अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैयद नौशाद आपका भाई फिर एक बार एक वीडियो के साथ में है। इस वीडियो को पूरा देखें और शेयर भी करें इसको। एक पादरी है, एक खबर का पुजारी है, एक मुर्दों का दलाल है और ये ब्रोकर, ये सौदागर लाशों का, मज़ारों का, इसके तन बदन में आग लग गई है। क्यों? इसलिए कि आज नौजवान नस्लें जो है वो या अल्लाह मदद कहती है। नौजवान नस्लें जो है अल्लाह अकबर का नारा लगाती है। एक लड़की मुस्कान खान, जिसने कहा कि मैं जब भी अल्लाह अकबर का नारा लगाती हूँ और मेरे रब को याद करती हूँ तो मुझे पावर मिलता है, ताकत मिलती है। तो वो एक दिन में पूरे वर्ल्ड में फेमस हो गई कि आरएसएस के जो आतंकवादी अटैक करने आए थे, तो ये एक अकेली लड़की अल्लाह अकबर का नारा लगा के उन पे भारी पड़ गई थी। सारी दुनिया में उसके चर्चे, हर कोई जानता है उसको। और उसकी खबर जैसे ये पादरी के पास पहुंची तो ये पादरी का जो है पिछवाड़े में इसकी आग लग गई। अब इसने क्या कहा आप देखिए पहले। 3 बार उसने अल्लाह अकबर कहा। आज वहाबी भी उसकी तारीफ कर रहा है, बरेलवी भी उसकी तारीफ कर रहा है, अहले हदीस भी उसकी तारीफ कर रहा है, शिया भी तारीफ कर रहा है, सुन्नी भी तारीफ कर रहा है। 3 बार जिसने अल्लाह अकबर कहा, एक लड़की ने कहा, उसने कहा जहां लाखों मुसलमान रहते हैं। हिंदुस्तान में कितने मुसलमान हैं? करोड़ों मुसलमान। जहां करोड़ों मुसलमान रहते हैं वहां एक लड़की ने 3 बार अल्लाह अकबर कहा। उसके बाप की तारीफ हो रही है, उसके बाप की तारीफ हो रही है, बाप की तरबियत की तारीफ हो रही है। अफसोस कि ये लड़की की जबान से अल्लाह अकबर की सदा निकलने का सबब कौन? मेरा ख्वाजा खाजगा मोइनुद्दीन। अगर वो नहीं आते तो वो लड़की अल्लाह अकबर कहां कह सकती? उसका बाप ही नहीं कह सकता था। ये अल्लाह अकबर की सदा जो उस लड़की की जबान से निकली, ये मेरे हकीकत में मेरे ख्वाजा का सदका है। तो ये पादरी के पिछोड़े में जैसे ही आग लग गई, पादरी भड़क उठा, जल उठा। हर खबर पुजारी का यही हाल है, हर मुशरिक का यही हाल है, हर मज़ार के पंडित का, ब्रोकर का यही हाल है कि हमारा धंधा बंद होने वाला है। आज नौजवान नस्लें, पढ़ी लिखी नस्लें अल्लाह की तरफ आ रही हैं, नबी की तरफ आ रही हैं, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल की तरफ आ रही है। और हमारा जो धंधा है, बरसों से हम हज़ारों करोड़ों, लाखों करोड़ों खा जाते हैं, लोगों की माल दौलत, इज़्ज़त लूट लेते हैं। हमारे मज़े ख़त्म होने वाले हैं, क्योंकि लोग अब या बाबा नहीं बोल रहे हैं। बोलता है कि इसको कलमा किसने पढ़ाया, अल्लाह अकबर कहना इसको किसने सिखाया? ख्वाजा ने सिखाया। ख्वाजा का नाम नहीं लेती है ये, अल्लाह का नाम लेती है ये। कैसा भद्दा मजाक है इसका। पहली बात तो ये है कि ख्वाजा को किसने सिखाया? अगर हम ऐसे जाएंगे तो फिर आदम अलैहिस्सलाम के पास जाना पड़ेगा हमको। उनकी तो कोई मजारी नहीं है। जो सारे कायनात के इंसानों के अब्बा जान हैं आदम अलैहिस्सलाम, उनकी तो कोई मज़ार नहीं है। वहाँ तक पहुँचना पड़ेगा। फिर किसने किसको सिखाया, किसने किसको सिखाया, किस पे किसका एहसान है, किसका सदका है, किसका सदका है? किसी का सदका नहीं है। ख्वाजा बाबा ने, गौस बाबा ने अगर दीन की दावत दी है, लोगों को कलमा पढ़ाया है, इस्लाम की तरफ बुलाया है, तो उस काबे के रब की कसम है, सैयद नौशाद ये बात आपको लिख के दूंगा, वो किसी पे कोई एहसान नहीं करे, बल्कि वो अपनी आखिरत को अच्छा करने के लिए करे। आज अगर से आप भी 1 लाख नहीं, 2 लाख नहीं, 1 करोड़ नहीं, 50 करोड़ लोगों को भी आप कलमा पढ़ाएंगे, 1000 करोड़ नहीं, लाख करोड़ भी आप खर्चा करेंगे, सदका खैरात करेंगे, तो क्या आप लोगों पे एहसान करेंगे? क्या लोगों पे एहसान करने के लिए आप करे हैं? सोचिए आप ज़रा, आप सोचिए आप ये बात। कई ऐसे लोग आज भी मौजूद है जो अरबों खरबों रुपये खर्च कर देते हैं गरीबों के लिए, मदरसे मस्जिद बनाते हैं, कई गरीबों की ज़िंदगी बनाते हैं। तो क्या वो लोगों पे एहसान करते हैं? नहीं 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 नहीं, हरगिज़ नहीं। वो खुद अपने आप पे एहसान करते हैं। जहन्नुम की आंख से बचने के लिए, जन्नत में जाने के लिए, रब को राज़ी करने के लिए खर्चा करते हैं। दीन का काम कोई करते हैं तो किसी पे एहसान करते हैं। क्या कोई शख्स किसी को कलमा पढ़ाया तो वो एहसान करा? ऐसे ऐसे गाँव, ऐसे ऐसे देहात, शहर मेरे सामने हैं
کہ جہاں پر کئی ایسے نوجوان ہیں جو ہزاروں لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں، تو کیا وہ لوگوں پہ احسان کرتے ہیں؟ کیا لوگ ان کی پوجا پاٹ کریں؟ کیا لوگ ان کی مزار بنا دیں؟ ہرگز نہیں۔ وہ لوگ اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں، رب کو راضی کرنے کے لیے کام کرتے ہیں، وہ کسی پہ کوئی احسان نہیں کرتے۔ تو یہ کیسے کہتا ہے کہ خواجہ نے کلمہ پڑھایا ہے تو یا خواجہ کیوں نہیں بولتی، یا غوث کیوں نہیں بولتی؟ ہرگز نہیں بولے گی، یا اللہ بولے گی۔ امریکہ، آسٹریلیا، انگلینڈ میں رہنے والا اس کو کلمہ کون پڑھا رہا ہے؟ آج کلمہ اس کو کون پڑھا رہا ہے؟ آج جا کے دیکھیے آپ، امریکہ میں رپورٹ ہے کہ ہر سال 50 سے 60 ہزار لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ ان کو کون سا بابا کلمہ پڑھانے والا ہے آج؟ وہ کس کے صدقے میں مسلمان مر رہے ہیں؟ وہ کس کے قبروں کی دھول چاٹے؟ بولیے آپ۔ کون سے مردے کی تعریف کریں؟ بولیے آپ۔ کس بابا کی نظر نیاز کریں؟ بولیے آپ۔ کس بابا کی چادر چڑھائے؟ بولیے آپ۔ کس بابا کے صندل اٹھائے؟ بولیے آپ۔ کس بابا کی چھٹی کرے؟ بولیے۔ نہیں بول پائیں گے۔ کیوں؟ جس کو اللہ چاہتا ہے اس کو دین کی صحیح سمجھ دیتا ہے، جس کو اللہ چاہتا ہے اس کو ہدایت دیتا ہے۔ کسی بابا سے دین کا کام ہوا ہے تو یہ اللہ نے اس سے کام لیا ہے، وہ کسی پہ احسان نہیں کیا ہے۔ کسی بابا نے کسی کو کلمہ پڑھایا ہے تو وہ اس کی کوئی اوقات نہیں ہے، وہ رب کا کرم ہے، وہ رب نے اسے چن لیا اس کام کے لیے، اس نے وہ کام کیا ہے۔ اس کی عزت کی جائے گی، اس کا احترام کیا جائے گا۔ ایک نیک شخص تھا جو اچھا کام کر کے گیا، اس کے لیے دعائے مغفرت کی جائے گی، اس بابا کے لیے دعائے مغفرت کی جائے گی، نہ کہ بابا سے دعا کی جائے گی، نہ کہ بابا کو پکارا جائے گا، نہ کہ بابا کا صدقہ احسان مانا جائے گا۔ یہ دین، یہ کلمہ، یہ قرآن، یہ حدیث کسی کا صدقہ نہیں ہے، کسی کا احسان نہیں ہے، یہ وہ میرے مالک کا کرم ہے۔ اللہ نے قرآن نازل کیا ہے، کسی کے صدقے میں نہیں، کسی کے بھیک میں نہیں، کسی کی خیرات میں نہیں۔ ایسا کہے گا تو پھر آدم علیہ السلام تک پہنچا پڑے گا، ہر کسی کی مزار بن جائیں گی، ہر کسی کا صدقہ، اربوں خربوں درگاہ بن جائیں گے، رہنے کے لیے گھر کم پڑ جائیں گے، تمام کی تمام مزار بن جائیں گی، ہر جگہ ہر چوراہے سے مزار۔ میں نے 4 لوگوں کو کلمہ پڑھایا، میری مزار۔ تم نے 10 لوگوں کو کھانا کھلایا، تمہاری مزار۔ تم نے 20 ننگوں کو کپڑے پہنا، تمہاری مزار۔ تم نے 500 روپے خیرات کرے، تمہاری مزار۔ تم نے پڑوسی کا حق ادا کیا، تمہاری مزار۔ تو نے ماں باپ کی اچھی خدمت کی، تمہاری مزار۔ تم نے کسی غریب کی شادی کرائی، تمہاری مزار۔ تم نے کسی بیوہ کا خرچہ اٹھایا، تمہاری مزار۔ اور تم نے کسی مظلوم کی مدد کی، پھر تمہاری مزار۔ تم نے 4 قرآن بانٹ دیے، تمہاری مزار۔ تم نے 2 لوگوں کو سورہ فاتحہ سکھا دیے، تمہاری مزار۔ یہی حال ہو جائیں گا میرے بھائی۔ یہ قبر پرست، قبر پجاری جاہل لوگ ہیں، مشرک لوگ ہیں، ان کے تن بدن میں آنکھ لگ چکی ہے، کیونکہ لوگ اللہ کی طرف آ رہے ہیں، نبی کی طرف آ رہے ہیں۔ آج کل نوجوان لوگ قرآن حدیث پڑھ رہے ہیں، تو یہ بابوں کا دھندا بند ہو رہا ہے، اربوں خربوں کا بزنس ختم ہو رہا ہے۔ 2015 کی رپورٹ ہے، اجمیر درگاہ میں 200 کروڑ سے زیادہ کی آمدنی ہوئی تھی، 200 کروڑ سے زیادہ کی۔ اب تو 2022 چل رہا ہے، 500-600 کروڑ تو آگے ہوں گے آرام سے۔ ایک درگاہ کا یہ حال ہے۔ سوچیے آپ، بھارت میں کتنی مزار ہے، کتنے کلیکشن ہے، اربوں خربوں روپے کا بزنس ہے۔ یہ پیسہ اگر سے جمع کر کے لوگ لگاتے تو آج ہر گھر میں ایک بچہ ڈاکٹر، انجینئر، IPS IAS ہوتا۔ مزار مافیا یہ پورا پیسہ لوٹ کر ایران کو بھیجتے ہیں، اسلام کے دشمن کو بھیجتے ہیں، اور پھر امریکہ، آسٹریلیا، پیرس میں جا کے بڑے بڑے کلب لگا کے ننگے ناچ ناچتے ہیں، آورہ عیاشی کرتے ہیں۔ ایسے بدترین مخلوق کے پاس جا کے 5 روپے خرچہ مت کرے، کسی مزار پہ جائیں کا کوئی حکم نہیں ہے، قبرستان کو جائے اور مردوں کے لیے دعا کرے۔ السلام علیکم۔ عداوت مجھے سے کیوں اتنی، میں تو قرآن کا داعی ہوں، رسول اللہ کا وارث، صحابہ کا سپاہی ہوں، مجھے ہے کفر سے نفرت، میں تو حق کا فدائی ہوں، زمانے کے ہر ایک ظالم، ہر جابر سے لڑتا ہوں۔